बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। जो सबसे पहली बात है वो इमरान खान और जस्टिस काजी फायज ईसा से मुतल्लिक है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आपको याद होगा इमरान खान पिछले थोड़े अरसे से मुसलसल कुछ लोगों को लेके, खासकर जो हाजिर सर्विस है उनको लेके तनकीद का निशाना बनाते हैं। और फिर इमरान खान का एक बड़ा वाज़ेह नुक्ता है, वो कहते हैं कि देखिए ये मुल्क हमारा है, ये इदारे हमारे हैं, लेकिन जिनके ऊपर उनको इतराज़ है या जिन शख्सियात के हवाले से वो कहते हैं कि उसका मतलब इदारा नहीं, मतलब पूरा इदारे को क्रिटिसाइज़ करना नहीं होता या इदारे को तनकीद का निशाना नहीं बनाया जाता। और अगर किसी भी इदारे के अंदर, किसी एक इदारे की बात नहीं हो रही, कोई सिविलियन इदारा है, कोई गैर सिविलियन इदारा है, वहाँ पे अगर अकाउंटेबिलिटी हो, एहतसाब हो, तो इससे इदारे मजबूत होते हैं, कमज़ोर नहीं होते। एक बड़ा अहम मामला है जिसके ऊपर अब इमरान खान को खुशखबरी मिलनी चाहिए कि आखिरकार जो उनकी बात है वो सुनी जा रही है और ये कोई और नहीं सुन रहा, ये जस्टिस काजी फायज ईसा सुन रहे हैं। बताया यह गया था कि जस्टिस काजी फायज ईसा आएंगे तो इमरान खान खैर मना ले, लेकिन अब मामला यूं लग रहा है कि इमरान खान तो आ गए हैं, वो जो जश्न मनाने वाले थे वो खैर मना लेंगे, जस्टिस काजी फायज ईसा आ गए हैं। और मेरे ख्याल से इमरान खान के लिए तो विन विन सिचुएशन है। अब जरा एक बड़ा दिलचस्प मंजर मैं आपके सामने रखने लगा हूं। सूरत हाल ये है कि रात को जस्टिस काजी फायज ईसा की जानिब से अचानक 4-4.5 साल के बाद ये मामला आया कि जो नजर सानी केस है उसको समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया है और बताया गया है कि जो चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा है उनकी सरबराही में जो 3 रुकनी बेंच है वो 28 सितंबर को जो फैजाबाद धरना केस है उसको सुनेगा, जिसके अंदर जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस अमीनुद्दीन खान है। अच्छा, एक बात जरूर है, इसमें कोई भी ऐसा जज नहीं है जो जस्टिस काजी फायज ईसा के उस से थोड़ा सा इख्तलाफ करने वाला हो। तो लोग सवाल उठा रहे हैं कि जस्टिस काजी फायज ईसा जो बेंच बनाते हैं क्या उनको भी हम ख्याल बेंच का नाम दिया जाएगा या सिर्फ ये जस्टिस बंदियाल को लेके ही चीजें करनी थी। अब मामला इसमें है क्या, अब बड़ी दिलचस्प है। फैजाबाद धरना केस के हवाले से बताया गया था कि वो तमाम अफसरान, वो तमाम अहलकार जिन्होंने हल्फ लिया हुआ है कि वो सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, वो सियासत में अगर किसी तौर पे शरीक रहे हैं किसी एक्टिविटी के अंदर, तो उनके खिलाफ महकमाना कार्रवाई की जाए क्योंकि उन्होंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी की है। अब ये फैजाबाद धरना केस ही जस्टिस काजी फायज ईसा ने लिखा था जिसपे कहा जाता है कि उनके खिलाफ वो रेफरेंस और सारे मामलात आए। वो अलग बात है कि तहरीक इंसाफ और इमरान खान से गलती हो गई और ये रेफरेंस उनके दौर में आ गया, तो इल्जाम ज़ाहिर है वो जो लाने वाले थे वो तो बच गए, लेकिन जो जिनकी हुकूमत में आया सारा मलबा उनके ऊपर गिर गया। ये अलग बात है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस गलती को मानती है, इमरान खान मानते हैं कि वो गलती थी, हमें उस मामले में नहीं जाना चाहिए। हाँ, तहरीक इंसाफ के अंदर हामिद खान जैसे लोग पहले दिन से इसकी मुखालफत कर रहे थे, ये काम न करें, ये हमारे हक में नहीं जाएगा, और वो वाकतन हक में नहीं गया। अब एक बड़ा दिलचस्प मामला है, ये जब फैसला आ गया तो चूंकि उस वक्त तहरीक इंसाफ की इस्टेब्लिशमेंट के साथ और वहां पे बहुत अच्छी थी, तो इस फैसले को जो चैलेंज किया, इस फैसले के खिलाफ जो नजर सानी की अपील दायर की, आपको पता है उसमें कौन शामिल है? उसमें तहरीक इंसाफ भी शामिल है। ये अलग बात है कि उसमें वजारत दिफा जो है वो ISI के जरिए खुद है और IB जो इंटेलिजेंस ब्यूरो है वो शामिल है, पैमरा शामिल है, MKM पाकिस्तान है, शेख रशीद है, इजाजुल हक है। क्या ही मामला 28 तारीख को दिलचस्प हो जब इस मामले के अंदर तहरीक इंसाफ अपनी दरखास्त वापस ले ले और जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को कहे कि जनाब आपने जिन अफसरान के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म दे रखा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इस बारे में कोई एतराज नहीं है, आप अपने हुक्म के ऊपर अमल दरामद कराएं, तो कितना ही शानदार मंजर होगा। तो फिर आपको पता चलेगा कि वो जो सुनते हैं कि जालिमों काजी आ रहा है, तो पता चलेगा कि जालिमों काजी आ गया है। और वो काजी जो है फिलहाल इमरान खान के ऊपर नहीं, कहीं और हाथ रखने के हवाले से जो बातें हैं वो हमें, मैं आपको 2017 में ये धरना हुआ था जिसपे आज खुद नोटिस का फैसला सुनाते हुए हुकूमत को हुक्म दिया गया था कि ऐसे फौजी एहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करे जिन्होंने अपने हल्फ की खिलाफ वर्जी करते हुए जो है वो हिस्सा लिया। अच्छा, इसके अलावा अदालत ने ISI, मिलिट्री इंटेलिजेंस और इंटेलिजेंस ब्यूरो के अलावा पाकिस्तानी फौज के शोबा ताल्लुकात आमा को भी यानी ISPR को भी हिदायत की थी कि वो अपने दायरा इख्तियार में रहते हुए काम करें। एक सवाल और है, चूंकि फैजाबाद धरना केस के मामले के अंदर जो जनरल फैज थे उनका नाम है, बहुत सारे लोग सवाल उठा रहे हैं कि ऐसा तो नहीं है, क्योंकि हम काफी अरसे से सुन रहे हैं कि जनरल फैज का एहतसाब होना चाहिए, हम सुनते आ रहे हैं कि जनरल फैज की गिरफ्तारी होनी चाहिए, कहीं ऐसा तो नहीं है फैजाबाद धरना केस के जरिए
یا نظر ثانی کے ذریعے جو جنرل فیض ہیں ان کی گرفتاری کی جو راستہ ہے وہ کھولا جا رہا ہے، اس کی بنیاد ہے۔ تو یہ کم از کم فی الحال میرے خیال میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے فی الحال اس معاملے کے اوپر شاید تحریک انصاف کی بھی اپروچ یہی ہو جو اس وقت جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اپنے فیصلے کے اندر لکھی، لیکن اس وقت چونکہ تحریک انصاف کے تعلقات بہت اچھے تھے تو تحریک انصاف اور ورین کے ساتھ تھی۔ آج پہلا موقع ہوگا جہاں پہ شاید تحریک انصاف یہ درخواست تھی واپس لے لے کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں جناب، آپ کارروائی کریں۔ اگلا معاملہ سن لیجئے، اور اگلا معاملہ ہے نواز شریف سے متعلق۔ ایک تو فیصل وابڈا، آپ جانتے ہیں کہ کن کی زبان بولتے ہیں۔ فیصل وابڈا کے بقول لندن جاتے ہوئے شہباز شریف کا جو بلڈ پریشر ہے وہ کافی زیادہ لو تھا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ بتایا گیا ہے کہ ان کو پیغام دیا گیا ہے کہ اگر اب آپ نے وہ جو بیانیہ دہرانے کی کوشش کر رہے ہیں تو اگر آپ نے اس کو دہرانے کی کوشش کی تو آپ سمجھ لیجئے کہ اس بار، پچھلی دفعہ تو آپ کو جہاز پہ صرف باندھا تھا اور اس بار جہاز کی سیٹ کے ساتھ نہیں ہے، آپ کو واقعتاً باندھ کے رکھیں گے۔ تو یہ بڑا ویسے سخت پیغام ہے اور بہت ہی مسلم لیگ نون نے تمام حدیں پار کی ہیں۔ کس طرح سے حدیں پار کی ہیں؟ ہمارے اے بی این نیوز کے اسلام آباد کے بیورو چیف خالد جمیل صاحب کو رات کو ان کے گھر سے گرفتار کیا گیا، اس کے بعد ایف آئی اے نے گرفتار کرنے کے بعد ان کی تصویر جاری کی ایس ایف آئی کے ساتھ۔ یہ تذلیل ہے، اور یہ جو پی کا آرڈیننس ہے یہ مسلم لیگ نون کے دور حکومت میں بنایا گیا جو آزادی صحافت کا گلا دبانے کے لیے ہے۔ یہ کیسا ملک ہے، یہ کیسی ریاست ہے، یہ کیسا معاشرہ ہے، یہ کیسے ہم لوگ ہیں کہ ہمیں لوگوں کے اظہار رائے سے ڈر لگتا ہے، ہمیں ٹویٹ سے ڈر لگتا ہے۔ ریاست اتنی کمزور نہیں ہوتی، ملک اتنے کمزور نہیں ہوتے کہ کسی کے خیالات کے اظہار سے ان کو کوئی فرق پڑے، یہ لوگوں کا جو ہے وہ مسئلہ ہوتا ہے۔ اچھا، میں آپ کو ان کی پھر جو تصویر جاری کی گئی ہے وہ بہت ہی ایک قابل مذمت قسم کی یہ چیز ہے۔ یہ بھلا صحافیوں کے ساتھ یہ اس طرح کی جسٹیفائیڈ ہے؟ بالکل بھی جسٹیفائیڈ نہیں ہونا، لیکن اب وہ مسلم لیگ نون جو ہے وہ میوزک فیس کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ نواز شریف کی واپسی کو لے کے آج تو اگر صالح ظافر نے یہ مضمون لکھ دیا ہے جنگ اور دی نیوز کے اندر کہ نواز شریف کی واپسی اور اگلے سال کے اوائل میں الیکشن کے جو امکانات ہیں وہ دھندلا گئے ہیں، تو پھر مان لیجئے کہ کام ہو گیا خراب۔ اب یہ الگ بات ہے، رانا ثناءاللہ کہتے ہیں جی جنرل باجوہ کو ووٹ دینا ہماری حکمت عملی کا حصہ تھا جس میں ہم نے ٹارگٹ اچیو کیا۔ عرفان صدیقی کہتے ہیں جناب نہیں جی وہ تو ہماری غلطی تھی، اور نواز شریف کو اپنی غلطی کا ادراک ہے۔ دوسرا ایک اور خبر آپ کو دینا چاہتا ہوں، خبر یہ ہے نصرت جاوید صاحب نے اپنے شو میں دعویٰ کیا ہے کہ ایک دوست ملک نے نواز شریف کو بڑے واضح انداز میں کہا ہے کہ ملک میں سوچ کے جانا، مثلاً ان کی سیکیورٹی سے متعلق، اور پاکستان کا اللہ نہ کرے کبھی ایسا ہو ماضی کے اندر ہم نے کوئی اچھے تجربات نہیں کیے۔ دیکھیے آپ کا اختلاف ہو سکتا ہے، کرٹیسائز کریں، لیکن اس طرح کی چیزوں کو لے کے جب آپ ماضی سے سیکھنا چاہیے۔ جب آپ یہ کہتے ہیں تو پھر جس کو آپ پسند کرتے ہیں اس کے بارے میں وہی چیزیں ہوتی ہیں، پھر ہمارے پاس جواز نہیں ہوتا، کسی کے پاس بھی جواز نہیں ہوتا، پھر معاشرہ جو ہے وہ بات کرنے کی وہ ختم کر اخلاقی جواز کھو دیتا ہے۔ تو اس لیے وزراء اعظم کو اس قسم کی چیزیں آنا یہ کوئی اچھی چیز نہیں ہے۔ لیکن اصل خبر اس وقت کیا ہے؟ اصل خبر یہ ہے کہ نواز شریف اب ذرا واپس آ کے دکھائیں کیسے۔ خبر سن لیجئے، زاہد گشکوری نے خبر دی ہے کہ نیب ذرائع کے مطابق سابق صدر آصف علی زرداری، سابق وزیر اعظم نواز شریف اور یوسف رضا گیلانی، اس کے علاوہ سابق ایم پی اے جو ہمشیرہ بن آصف زرداری کی فریال تالپور اور جو انور مجید سمیت 186 ایسے ملزمان ہیں جن کے نام ای سی ایل کے اوپر رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ ای سی ایل کا مطلب یہ ہے کہ ان کے اوپر پابندیاں لگائی جا رہی ہیں کہ وہ ملک سے باہر نہیں جا سکیں گے۔ اگر آپ نواز شریف کو واپس آئیں گے تو پھر نواز شریف واپس کیسے جائیں گے؟ یہ بڑا اہم ہے۔ ابھی مریم نواز صاحبہ چلی گئی ہیں تو کیا مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ واپس آئیں گی؟ یہ بھی بڑا اہم سوال ہے۔ یا پھر اب انتظار کیا جائے گا، ہوا کا رخ دیکھا جائے گا، صورتحال کو پرکھا جائے گا، صورتحال کو پرکھنے کے بعد کوئی حتمی فیصلہ لیا جائے گا۔ لیکن آج اگر صالح ظافر نے مضمون لکھ دیا اور صالح ظافر جو ہے وہ بھی مایوس ہو گئے ہیں تو پھر اندازہ لگا لیجئے کہ مسلم لیگ نون کا ووٹر، ان کا رہنما، ان کی لیڈرشپ کے اس وقت کیا جذبات ہوں گے، کیا صورتحال ہوگی۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹس تھی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔